बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान ने इसराइल पर मज़ीद मिसाइल दाग दिए, दर्जनों इमारतें मलिया मेट। इन हमलों की वजह से इसराइल में बड़े पैमाने पर तबाही की इतलात हैं। इसराइली मीडिया का कहना है कि इसराइल और अमरीकी डिफेंस सिस्टम ईरानी मिसाइलों को रोकने में नाकाम रहे। ईरान की जानिब से ताज़ा मिसाइल हमलों के बाद इसराइल के जनूबी और वस्ती इलाकों में मुतअद्दिद मकामात पर धमाकों के बाद मलबा गिरने से नुकसान हुआ है। ईरान के क्लस्टर बमों से लैस मिसाइलों से भी हमला किया गया। दर्जनों इमारतें मलिया मेट होने के बाद इसराइली इलाकों में खौफ व हिरास फैल गया। इसराइली फौज का कहना है कि इनके मिसाइलों को रोकने के लिए फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मुतहर्रक कर दिया गया है। इसराइली मीडिया का कहना है कि ईरानी मिसाइल रहायशी इलाकों में गिरे हैं, जिससे घरों और गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरानी हमलों में अब तक 10 इसराइली हलाक और 180 जख्मी हो चुके हैं। दूसरी जानिब ईरान के साहली शहर बंदर अब्बास के रेडियो स्टेशन पर अमेरिका की जानिब से फ़ज़ाई हमला किया गया, जिससे एक शख्स जाम हक हो गया। ईरानी मीडिया का कहना है कि हमले में सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा। ईरान के शहर अरोमिया में फ़ज़ाई हमले से रहायशी इमारतें तबाह हो गई। मलबे तले दबे अफराद को निकालने के लिए रेस्क्यू टीमों का ऑपरेशन जारी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान का इसराइल को जोहरी निगरानी और अदम फैलाओ मुआहदे का पाबंद बनाने का मुतालबा। ईरान ने सलामती कौंसल से इसराइल को जोहरी निगरानी और अदम फैलाओ मुआहदे का पाबंद बनाने का मुतालबा कर दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल को एक 15 निकाती ख़त इरसाल किया है, जिसमें इसराइल से मुतालबा किया गया है कि वो बैन अल-अक़वामी जोहरी निगरानी को कबूल करे और अपने जोहरी हथियार ख़त्म कर दे। ख़त में ईरान ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि सलामती कौंसल इसराइल को जोहरी अदम फैलाव के मुआहदे में शामिल होने पर मजबूर करे और इसकी जोहरी सरगर्मियों को आलमी निगरानी के दायरे में लाया जाए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने ख़त में इसराइल की माजी की जारहाना पॉलिसियों और खित्ते में जोहरी तनसीबात पर हमलों का हवाला देते हुए कहा है कि ये इकदाम इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है। ख़त में मज़ीद कहा गया है कि सलामती कौंसल इसराइल से जोहरी हथियारों की मलकियत ख़त्म करने का वाज़ेह मुतालबा करे, ताकि मशरिक़ वस्ती में असलहे की दौड़ को रोका जा सके और खित्ते में पायदार अमन को यकीनी बनाया जा सके। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी मिसाइल लंदन तक पहुंचने की सलाहियत रखते हैं, बरतानवी अखबार का दावा। बरतानवी अखबार ने कहा है कि ईरानी मिसाइल लंदन तक पहुंचने की सलाहियत रखते हैं। बरतानवी अखबार की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि ईरान के मिसाइल लंदन को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं, जिस पर बरतानिया में सिक्योरिटी खदशात बढ़ गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया के पास ईरानी मिसाइलों को रोकने के लिए मुकम्मल तौर पर अपना कोई मौसर दफाई निज़ाम मौजूद नहीं है और इसे इस खतरे से निमटने के लिए अमेरिका और यूरोपीय इत्तेहादियों पर इन्हिसार करना पड़ सकता है। अखबार ने मज़ीद दावा किया कि ईरान अपनी सीमर्ख स्पेस लॉन्च टेक्नोलॉजी को मिसाइल रेंज बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करता है, तो पेरिस और लंदन जैसे यूरोपीय शहर मुमकिन तौर पर इसकी जद में आ सकते हैं। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि कब्रस में अक्रोत्री एयरबेस में कायम बरतानवी फ़ज़ाइया का अड्डा तेहरान से तकरीबन 1609 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सेक्रेटरी जनरल नेटो का ईरानी मिसाइलों से मुतल्लिक इसराइली दावे की तस्दीक से इनकार। नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रोटे ने कहा है कि इत्तेहाद इस दावे की जांच कर रहा है कि ईरान के पास ऐसे मिसाइल मौजूद हैं जो यूरोपीय तरल हुकूमतों को निशाना बना सकते हैं, ताहम फिलहाल इसकी तस्दीक नहीं की जा सकती। इसराइली फ़ौज ने दावा किया था कि ईरान के पास ऐसे मिसाइल मौजूद हैं जो लंदन, पेरिस और बर्लिन जैसे शहरों तक पहुंचने की सलाहियत रखते हैं। इस पर तबसरा करते हुए मार्क रोटे ने अमरीकी नशरियाती अदारे CBS के प्रोग्राम में कहा कि नेटो इस वक्त इस दावे की तस्दीक नहीं कर सकता। उनका मजीद कहना था कि अगर ये दुरुस्त साबित होता है तो मजीद इस बात का सबूत होगा कि मौजूदा अमरीकी इकदाम इंतहाई अहम हैं। ताहम दस्तियाब मालूमात के मुताबिक ईरान इस सलाहियत के बहुत करीब ज़रूर है, लेकिन ये वाज़िया नहीं है कि आया ये सलाहियत पहले ही मुकम्मल तौर पर हासिल की जा चुकी है या नहीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हिजबुल्लाह के खिलाफ तवील जंग के लिए तैयार हैं इसराइली आर्मी चीफ। इसराइल के आर्मी चीफ अयाल ज़मीर ने कहा है कि लबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ जारी कार्रवाई अभी इब्तदाई मरहले में है और इसराइल एक तवील जंग के लिए तैयार है।
غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق کمانڈر سے گفتگو کرتے ہوئے آیال ضمیر کا کہنا تھا کہ ایران اور حزب اللہ کے خلاف اسرائیل کی کارروائیاں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج زمینی کارروائیوں کو مزید آگے بڑھانے کے لیے بھی تیار ہے۔ آیال ضمیر نے دعویٰ کیا کہ حالیہ ہفتوں کے دوران لبنان میں ہزاروں اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے اور ان حملوں کے اہم نتائج حاصل ہوئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ایران کے خلاف مہم کے اختتام پر حزب اللہ تنہا اور الگ تھلگ رہ جائے گا، جبکہ اسرائیل اس کے خلاف اپنی کارروائیاں جاری رکھے گا۔ واضح ہے کہ اسرائیل اور لبنان میں کشیدگی کے باعث خطے میں جنگ کے پھیلاؤ کے خدشات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مشرق وسطیٰ میں طاقت کے زور پر معاہدے مسلط نہیں کیے جا سکتے، روس کا دو ٹوک اعلان۔ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں طاقت کے زور پر معاہدے مسلط نہیں کیے جا سکتے اور اس طرح کی پالیسی خطے میں مزید عدم استحکام پیدا کرے گی۔ اپنے ایک بیان میں سرگئی لاروف نے ایران پر امریکی حملوں کے تناظر میں کہا کہ دنیا تیزی سے طاقت کے قانون کی طرف واپس جا رہی ہے، جہاں طاقتور ممالک اپنی مرضی مسلط کرتے ہیں جبکہ کمزور ممالک کو اس کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کی پالیسیوں میں صرف اپنے مفادات کو ترجیح دی جا رہی ہے، جس کے باعث عالمی توازن متاثر ہو رہا ہے۔ ان کے مطابق مشرق وسطیٰ جیسے حساس خطے میں زبردستی فیصلے یا معاہدے نافذ کرنا دیر پا امن کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ سرگئی لاروف نے مزید کہا کہ امریکہ توانائی کے وسائل کے حصول کے لیے وینزویلا یا ایران جیسے ممالک میں دلچسپی رکھتا ہے، جبکہ دوسری جانب یورپ کو سستی توانائی سے محروم کیا جا رہا ہے، جس کے معاشی اثرات بھی سامنے آ رہے ہیں۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ عالمی تنازعات کا حل طاقت کے استعمال کی بجائے مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے نکالا جانا چاہیے تاکہ خطے میں پائیدار امن قائم ہو سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ اور اسرائیل کے ایران میں ٹی وی اور ریڈیو تنصیبات پر حملے۔ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر فضائی حملے جاری ہیں اور تہران میں ٹی وی اور ریڈیو کی تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے تہران کے مختلف علاقوں پر فضائی حملے کیے گئے ہیں، جس کے بعد متعدد مقامات پر زوردار دھماکے سنے گئے ہیں۔ تاہم ایران کا دفاعی نظام فعال ہے۔ جن علاقوں میں فضائی حملے کیے گئے ان میں پیروزی اسٹریٹ، گرمدرا، شہید بابائی ہائی وے، خیابان حافظ کے علاقے شامل ہیں۔ تاہم وہاں سے اب تک کسی جانی و مالی نقصان کی تفصیلات تاحال سامنے نہیں آئی۔ اس کے علاوہ تہران کے علاقے سرخا، کریج اور جنوبی ایران کے شہر بوشہر میں بھی امریکی اور اسرائیلی حملے کیے گئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق امریکی اور اسرائیلی فوج نے بندر عباس میں ریڈیو ٹرانسمیٹرز کو نشانہ بنایا۔ خلیج فارس کے ریڈیو اور ٹیلی ویژن سینٹر کا 100 کلو واٹ کا ٹرانسفارمر نشانہ بنایا گیا۔ حملے میں اے ایم ٹرانسمیٹر کو نشانہ بنایا گیا۔ اس حملے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ دوسرا زخمی ہوا۔ دوسری جانب امریکی سینٹرل کمانڈ سینٹکام نے دعویٰ کیا ہے کہ ان حملوں میں کم ٹربائن انجن پلانٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ سینٹکام کے مطابق یہ پلانٹ ڈرونز اور طیاروں کے لیے گیس ٹربائن انجن تیار کرتا تھا اور گیس ٹربائن انجن ایرانی پاسداران انقلاب کے زیر استعمال تھا۔ گرین سا ایرانی ہلال احمر کے سربراہ نے بتایا ہے کہ 28 فروری سے اب تک امریکی اور اسرائیلی حملوں میں 81,000 سے زیادہ سویلین یونٹس کو نقصان پہنچا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانوی جوہری آبدوز بحیرہ عرب پہنچ گئی۔ ایرانی جنگ کے تناظر میں برطانوی جوہری آبدوز بحیرہ عرب پہنچ گئی ہے اور اس نے پوزیشن سنبھال لی ہے۔ برطانوی اخبار ڈیلی میل کے مطابق جوہری ہتھیاروں سے لیس برطانیہ کی نیوکلیر آبدوز ایچ ایم ایس آنسن بحیرہ عرب پہنچ گئی ہے اور اس نے پوزیشن سنبھال لی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ٹوماہاک کروز میزائلوں سے لیس آبدوز ایران تک حملے کی صلاحیت رکھتی ہے اور اس پر 1,000 میل رینج کے میزائل اور جدید ٹارپیڈو نصب ہیں۔ یہ بحری آبدوز آسٹریلیا سے 5500 میل کا فاصلہ طے کر کے بحیرہ عرب پہنچی ہے۔ یہ آبدوز ہر 24 گھنٹے بعد رابطے کے لیے سمندر کی سطح کے قریب آتی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اگر تنازعہ بڑھتا ہے تو آبدوز ایران پر حملہ کر سکتی ہے، تاہم حملے کا حتمی حکم برطانوی وزیر اعظم کی منظوری سے دیا جائے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔